तिरमिज़ी शरीफ हदीस नंबर 1159। हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर मैं किसी को किसी के लिए सज्जा करने का हुक्म देता तो औरत को जरूर हुक्म देता कि वो अपने शौहर को सज्जा करे। यानी सज्जा करना हराम है, गैरुल्लाह को सज्जा करना हराम है। अगर मैं इजाजत देता या हुक्म देता तो औरत को हुक्म देता कि वो अपने शौहर को सज्जा करे, लेकिन अल्लाह के सिवा किसी और के लिए सज्जा करना जायज नहीं है। इस आयत करीमा में यह है कि इब्लीस लाईन ने तकब्बुर किया। तकब्बुर इंतहाई बुरी चीज है। तकब्बुर के माना है अपने आप को किसी से अफजल समझना, सामने वाले को हकीर समझना। तो इब्लीस लाईन ने अपने आप को आदम अलैहिस्सलाम से बेहतर समझा और आदम अलैहिस्सलाम की उसने तौहीन बेदबी की। तकब्बुर से अल्लाह ताला महफूज फरमाए। मुस्लिम शरीफ पहली जिल्द सफ़ा नंबर 65 हदीस नंबर 131 प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला यदखुलुल जन्नत मन कान फी क़ल्बिही मिस्क़ालु ज़र्रतिन मिन किब्रिन। जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी तकब्बुर होगा वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। अल्लाह ताला हमें तकब्बुर से महफूज फरमाए। यहाँ पर यह फरमाया गया कि फरिश्तों ने सज्जा किया सिवाय इब्लीस के, सबने सज्जा किया सिवाय इब्लीस के। तो आयत करीमा के जाहिर को देखकर बाज लोग ये समझे कि इब्लीस लाईन भी फरिश्ता था और फिर इसने सज्जा करने से इनकार कर दिया और ये बर्बाद हो गया। लेकिन सूरह कहफ आयत नंबर 50 में 15वें पारे में वाज़ेह तौर पर यह इरशाद है, फसजदू इल्ला इब्लीस, सारे फरिश्तों ने सज्जा किया सिवाय इब्लीस के, काना मिनल जिन्नी, इब्लीस जिन्नात में से था। इस आयत करीमा से वाज़ेह मालूम हुआ कि इब्लीस लाईन जिन था, ये फरिश्ता नहीं था। लेकिन चूंकि उस वक्त ये फरिश्तों का उस्ताद था, इबादत की इसने इतनी कसरत की थी कि आसमान और जमीन का कोई चप्पा 4 उंगल के बराबर ऐसी जगह न छोड़ी थी जहां पर सज्जा न किया हो। मुफस्सिरीन ने लिखा कि इसने लाखों साल अल्लाह ताला की इबादत की। बाद मुफस्सिरीन ने लिखा कि इब्लीस लाईन ने 6 करोड़ साल अल्लाह की इबादत की और इसे ये मकाम और मर्तबा मिला कि पहले आसमान का निजाम इसके हाथ में था, जन्नत की चाबियां इसके पास थीं। लेकिन फिर गुरूर में मुब्तला हुआ और आदम अलैहिस्सलाम की तौहीन की तो सब कुछ बर्बाद हो गया। जरा सोचें, लाखों करोड़ों साल की इबादत हो, आसमान और जमीन का कोई चप्पा सज्जे से खाली न रखा हो, चप्पे चप्पे में सज्जा किया हो, जन्नत की चाबियां उसके पास हों, पहले आसमान का निजाम उसके पास हो, फरिश्तों का उस्ताद हो, लेकिन जब नबी की गुस्ताखी करे तो सारे अमाल बर्बाद हो जाते हैं। ये वाकया कुरान मजीद फुरकान हमीद में कई मकाम पर है। प्यारे मोहतरम भाइयों, अपनी जबान की हिफाजत कीजिए। टीवी पर ऐसे प्रोग्राम देखने से बचें कि जिसके अंदर एहतियात नहीं की जाती। जगह जगह जो गैदरिंग होती है और उसमें दीन पर बहस की जाती है और जो लोग उस बहस करने में एहतियात नहीं करते उनसे दूर रहें। कहीं ऐसा ना हो कि एक जुमला गलत निकल जाए या गलत जुमले की हम तायीद कर दें, मुस्कुराने लगें, हमारी रजा जाहिर हो जाए तो कहीं हमारा ईमान बर्बाद ना हो जाए। तो मैं कर रहा था कि इब्लीस लाईन जिन है वो फरिश्ता नहीं है, क्योंकि फरिश्तों के मुतालिक कुरान मजीद फुरकान हमीद में है कि वो अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते। सूरह तहरीम आयत नंबर 6 28वां पारा, अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ला यासून अल्लाह मा अमरहुम व यफअलून मा युअमरून। फरिश्ते
جو اللہ انہیں حکم دیتا ہے وہ اس میں نافرمانی نہیں کرتے، اور جس کام کا حکم دیا جاتا ہے وہ وہی کرتے ہیں۔ تو اگر ابلیس لعین فرشتہ ہوتا تو اللہ کی نافرمانی کیوں کرتا، آدم علیہ السلام کی توہین کیوں کرتا؟ لہذا قرآن اور احادیث طیبہ سے یہ بات واضح ہوئی کہ ابلیس لعین فرشتہ نہیں ہے، وہ جن ہے۔ ابلیس لعین نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا، لہذا جب کبھی کوئی مومن سجدہ کرتا ہے تو ابلیس لعین کو بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ مسلم شریف حدیث نمبر 81 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب بنی آدم یعنی انسان آیت سجدہ پڑھتا ہے اور پھر سجدہ کرتا ہے تو شیطان وہاں سے روتا ہوا چلا جاتا ہے اور کہتا ہے، ہائے افسوس، ابن آدم کو سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا تو اس نے سجدہ کر لیا، سو اس کے لیے جنت ہے، اور مجھے سجدے کا حکم دیا گیا تو میں نے نافرمانی کی، سو میرے لیے جہنم ہے۔ اس حدیث پاک میں اس بات کا ذکر ہے جب انسان آیت سجدہ پڑھتا ہے اور سجدہ کرتا ہے تو یہ بات یاد رکھیں کہ آیت سجدہ پڑھنے سے یا سننے سے سجدہ تلاوت واجب ہو جاتا ہے۔ فوراً کریں تو یہ افضل ہے، اور بعد میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن بھی یاد رکھنا چاہیے اور یہ سجدہ ضرور کرنا چاہیے۔ سجدہ تلاوت کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ کھڑے ہو کر اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائیں۔ اس میں ہاتھ اٹھانے نہیں ہیں، ہاتھ باندھنے نہیں ہیں، صرف اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائیں۔ سبحان ربی الاعلی 3 دفعہ 5 مرتبہ یا طاق مرتبہ دوسری کسی تعداد میں 3 5 7 9 11 جتنا چاہیں پڑھ لیں، اور پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے کھڑے ہو جائیں۔ سجدہ کرنے کے بعد اتحیات نہیں پڑھنی، سلام نہیں پھیرنا، کھڑے ہو کر سجدے میں جائیں اور پھر سجدہ کر کے دوبارہ کھڑے ہو جائیں، یہ افضل ہے۔ بیٹھے بیٹھے سجدے میں جا سکتے ہیں اور سجدہ کر کے دوبارہ بیٹھ سکتے ہیں۔ ایک ساتھ ایک سے زائد سجدے بھی کر سکتے ہیں، جیسے کسی نے پورا قرآن پاک مکمل کیا، 14 سجدے اس پر ہیں تو ایک ساتھ وہ 14 سجدے کر سکتا ہے۔ آگے ارشاد فرمایا، وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ، اور ہم نے فرمایا، اے آدم، آپ اور آپ کی زوجہ اس جنت میں رہیں، وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا، اور کھاؤ اس میں سے بے روک ٹوک جہاں آپ کا جی چاہے، وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ، مگر اس درخت کے پاس نہ جانا، فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ، کہ حد سے بڑھنے والوں میں سے ہو جاؤ گے۔ اس آیت کریمہ میں اس بات کا ذکر ہے کہ پھر اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کو جنت عطا فرمائی، اور پھر جنت میں اللہ تعالی نے آدم علیہ السلام کی بائیں پسلی سے حضرت حوا کو پیدا فرمایا، اور ان دونوں کو حکم دیا گیا کہ جنت ہی میں رہو، کھاؤ پیو بلا روک ٹوک، جہاں جی چاہے جاؤ، ہاں اس درخت کے قریب مت جانا اور اس کا پھل مت کھانا، ورنہ تم حدود کو کراس کر جاؤ گے، یہاں تک آپ کی حد ہے، اس سے آگے مت بڑھنا۔ فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا، تو شیطان نے جنت سے انہیں لغزش دی۔